ओसी ने कोरोना की पाबंदियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 5 अप्रैल से शादी की तकरीबात पर इंडोर आउटडोर मुकम्मल पाबंदी होगी। सूबाई इंतजामिया वक्त से पहले पाबंदियां आयद करने के लिए बाइख्तियार है। मुल्क भर में तमाम इंडोर और आउटडोर इज्तिमात पर फिल फौर पाबंदी आयद होगी। समाजी, सकाफती, सियासी, स्पोर्ट्स और दीगर इज्तिमात पर पाबंदी आयद होगी। NCOC ने कोरोना की नई पाबंदियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 5 अप्रैल से शादी की इंडोर और आउटडोर तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। सूबाई इंतजामिया वक्त से पहले पाबंदियां आयद करने के लिए बाइख्तियार है। मुल्क भर में तमाम इंडोर और आउटडोर इज्तिमात पर फिल फौर पाबंदी आयद होगी। समाजी, सकाफती, सियासी, स्पोर्ट्स और दीगर इज्तिमात पर भी पाबंदी आयद होगी। पंजाब में कोरोना केसेस की 12% मुस्बत शरह रखने वाले इलाकों में मौसर लॉकडाउन नाफिज करने का फैसला। 1 अप्रैल से ऑरेंज लाइन और मास ट्रांजिट बंद कर दी गई। इंडोर आउटडोर तकरीबात पर पाबंदी होगी। वजीर आला पंजाब का न्यूज कॉन्फ्रेंस में ऐलान। कहा, माशी सरगर्मियां बंद नहीं कर सकते, इन्हें महदूद किया जा रहा है। कोरोना की तीसरी लहर बहुत खतरनाक है। लाहौर में केसेस की शरह 21% तक पहुंच चुकी है। हम इस वक्त कोरोना वायरस की तीसरी लहर का मुकाबला कर रहे हैं। लाहौर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 21% रही है। तीसरी लहर की वजह से अस्पताल तेजी से भर रहे हैं और हेल्थ सिस्टम दबाव का शिकार है। 1 अप्रैल से वो अजला जहां कोरोना की शरह 12% से जायद है और वहां पर अवाम की जिंदगियों की तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर इफेक्टिव लॉकडाउन का फैसला किया गया है। 1 अप्रैल से शादी की तकरीबात के इज्तिमात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। मैरिज हॉल बंद होंगे। इंडोर और आउटडोर किसी किस्म की तकरीबात की इजाजत नहीं होगी। मास ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट बंद करने का फैसला किया गया है, जिसमें मेट्रो, ऑरेंज ट्रेन और स्पीडो वगैरह शामिल हैं। तमाम किस्म के होटलों और रेस्टोरेंट में इंडोर और आउटडोर डाइनिंग पर पाबंदी होगी। तमाम टेक अवे और होम डिलीवरी की सर्विस की इजाजत रहेगी। पार्क्स बंद रखे जाएंगे। कमर्शियल टाइमिंग यानी दुकानों और बाजारों की टाइमिंग 6 बजे तक होगी और हफ्ते में 2 दिन दुकानें बंद रहेंगी। इंडस्ट्रीज, गुड्स इंडस्ट्रीज, ट्रांसपोर्ट, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज रूल के मुताबिक SOPs के तहत अपना काम जारी रखेंगे। मजमूई सूरत हाल भी आपको बताएं। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर के वार जारी है। मुल्क में कोरोना फैलने की शरह 11.2% तक हो गई है। सवात में सबसे ज्यादा मुतासरा इलाका बन गया है। फिर पेशावर और लाहौर में सबसे ज्यादा कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए हैं। गुज़श्ता 24 घंटे में 41 जीते जागते इंसान मौत की वादी में चले गए। 4525 केसेस रिपोर्ट हुए। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। सांस रुकने लगी। मौत का रक्स बहुत तेज हो गया। कोरोना को जहां शिकार मिल रहा है, अपने शिकंजे में जकड़ रहा है। मुल्क में कोरोना केसेस की शरह इंतहाई हौलनाक 11.2%। सबसे ज्यादा तबाहकुन सूरत हाल सवात की। वायरस फैलने की शरह 23% तक जा पहुंची। फिर पेशावर में जहां कोरोना फैलने की शरह 22% और लाहौर में 17% से मूजी वायरस के फैलाव ने खतरे की घंटी बजा दी। गुज़िश्ता एक रोज में मजीद 41 जीते जागते इंसान मनो मिट्टी नीचे चले गए। अब तक 14,256 पाकिस्तानियों को कोरोना अपना शिकार बनाकर मौत के मुंह में धकेल चुका है। दूसरी जानिब गुज़िश्ता 24 घंटों में 40,50,000 के करीब टेस्टों में 4,525 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई। एहतियात न की, मौत गले पड़ गई। बात न मानी, बेहिसी का नतीजा सबको भुगतना पड़ रहा है। कहते रहे कोरोना न छोटे को देखेगा न बड़ों को, न जवान को देखेगा न ज़ईफ को, लेकिन लोगों ने एक कान से सुनी और दूसरे से निकाल दी। चाय खाने, खुशगप्पियां, बाहर की दुनिया आबाद की, लेकिन कोरोना ने घर वीरान करना शुरू कर दिए।
सवात, पिशावर और लाहौर समेत मुल्क भर के अस्पतालों में बेड्स कम पड़ गए। अपने प्यारों की जिंदगी की खातिर वेंटिलेटर्स की तलाश में लोग मारे मारे फिर रहे हैं। इस वक्त अस्पतालों में 3668 मरीज वेंटिलेटर्स पर जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। कोरोना की तीसरी लहर इंतहाई खतरनाक, पानी सर से ऊंचा होने लगा। ये हौलनाक सूरत हाल देखते हुए आज न्यूज फिर अवाम पर सवाल छोड़े जा रहा है। मेरे हमवतनों, आखिर क्यों एहतियात नहीं करते? आखिर क्यों मास्क नहीं पहनते? आखिर क्यों SOP पर अमल नहीं करते? वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कोरोना केसेस की शरह बढ़ने पर शहर के 7 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। इन इलाकों से बड़ी तादाद में कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मुतासरा इलाकों को सील करने का फैसला किया गया। जिन इलाकों को सील किया गया है उनमें DH2 सोहान गार्डन, PWD 12 कहो, G6, G10 और G8 के मखसूस इलाके शामिल हैं। जिला इंतजामिया का कहना है कि मखसूस इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया। उधर गुजरांवाला में कोरोना केसेस के 22 पाबंदियां मजीद सख्त कर दी गई हैं, लेकिन शहरी ताहाल गैर संजीदा हैं। मजीद जानते हैं आज उसके नुमाइंदे राजा हबीब से। बिल्कुल, शहरियों की गैर संजीदगी, लापरवाही और बेहतियाती के बायस कोरोना वबा की तीसरी लहर खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है, जिसको मद्देनजर रखते हुए पाबंदियां मजीद सख्त की गई हैं। मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। खिलाफ वर्जी पर 300 रुपए जुर्माने के हवाले से कहा गया है। मुकदमात के इंदराज का जो है वो खिलाफ वर्जी करने वालों को सामना करना पड़ेगा, लेकिन अभी तक यहाँ पर ना किसी के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज हुआ है, ना ही किसी को जुर्माना जो है वो हो चुका है। यहाँ पर आप रेलवे स्टेशन को देख लें, बस स्टैंड को देख लें, मार्केटों में चले जाएं, कोई भी जो है वो कोरोना SOP पर अमल दरामद करने के लिए जो है वो तैयार नहीं। यहाँ 3 मजीद इलाकों को जो है वो मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन किया गया है। मजीद इलाके जो हैं उनको लॉकडाउन करने की प्लानिंग जो है वो की जा रही है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि गुजरांवाला रीजन में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 250 कोरोना के मरीज जो है वो सामने आए हैं। 4 मौत कोरोना से हुई हैं। इसी तरह जो कोरोना मरीज हैं वो रीजन भर में बढ़कर जो है वो 5000 तक पहुंच गए हैं। महकमा तालीम खैबर पख्तूनख्वा का मजीद 6 अजला में स्कूल बंद करने का फैसला। जिन अजला में कोरोना केसेस में इजाफा होगा वहां की तालीमी सरगर्मियां बंद कर दी जाएंगी। इस खबर की मजीद तफसीलात जानते हैं काशान आवान से। जी काशान, और क्या बताया गया इस हवाले से? कि देखिए मोनस, खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के वार काफी ज्यादा तेज हैं, क्योंकि कल जब वजीर सेहत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये बताया था कि ये जो रेशो है वो पहली और दूसरी लहर से बहुत ज्यादा है, तो पहले से ही खैबर पख्तूनख्वा के 10 अजला जो हैं वो नोटिफाइड थे और उनमें तालीमी सरगर्मियां 11 अप्रैल तक मुअत्तल थी। लेकिन अब मजीद 6 अजला में तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल करने का फैसला किया गया है, जिनमें जिला खैबर, शांगला, बाजावर, एबटाबाद, दीर अपर और हरीपुर शामिल हैं। सूबाई वजीर तालीम शहराम तरकई का कहना था कि जिन जिन अजला में कोरोना केसेस में इजाफा होगा वहां पर तालीमी सरगर्मियां बंद की जाएंगी। तो उन्होंने फर्दर भी इस चीज की तरफ अंदिया दिया है कि अगर किसी और अजला में भी, ये 16 अजला के अलावा अगर किसी और अजला में भी केसेस ज्यादा आए तो वहां पर तालीमी सरगर्मियों को बंद किया जाएगा। बहुत शुक्रिया काशान अमान। वजीर आजम ने मास्क नहीं पहना, एहतियात नहीं की। अब वजीर आजम खुद कोरोना की तकलीफ से गुजरे तो तलकीन फरमा रहे हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब की तनकीद, कहा जब विफाकी वज़रा मास्क नहीं पहनेंगे तो अवाम को क्या पैगाम जाएगा। हम कहते थे कि एहतियात करें तो हमारा मजाक उड़ाया जाता था। हमने लॉकडाउन लगाया तो कहा गया कि सिंध हुकूमत मईशत को नुकसान पहुंचाना चाहती है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। तो लोग यहाँ गाड़ी रोकें, लोग यहाँ रुकें और लोग इसको, इंशाअल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ, जिंदगी मौत अल्लाह के पास है। अगर अल्लाह को मंजूर हुआ, मैं आपकी एडवाइस पर, और हमारे पास बहुत जबरदस्त DC इस्लामाबाद है, माई मोस्ट फेवरेट हमजा शफकात, मैंने कभी किसी अफसर की इतनी तारीफ नहीं की। अल्लाह नजर ही ना लग जाए कहीं उसको, क्योंकि ज्यादा तारीफ करो तो नजर भी लग जाती है पाकिस्तान में। सो इसको मैं कहूंगा कि हमजा साहब इसको खुद देखें, इसकी 4 दीवारी, इसके सारे काम, और सारे गार्डन जो हैं हमने, अल्लाह को मंजूर हुआ, कल आपको 11-12 बजे सेफ सिटी में भी बुला रहे हैं। 12 बजे
سارے سیف سٹی کے کیمرے ہم نے ٹھیک کر دیے, لیکن پولیس پہ اور دوسری بریفنگ کل دیں گے. میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں. سرکاری فنکشن یہیں تک ہے, اگر اب کوئی سوال جواب ہو تو. دیکھیں, پی ڈی ایم میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں. یہ سیاست ایک ایسی چیز ہے کہ جب ایک دوسروں کے خلاف وہ ساری زندگی لگے رہے, لیکن عمران خان کو ہٹانے کے لیے وہ اکٹھے ہوئے, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے عمران خان ان سے نہیں ہٹا, وہ خود پیچھے ہٹ گئے. اب عید کے بعد کیونکہ روزے شروع ہو جانے ہیں, اصل فیصلہ فضل الرحمان صاحب کا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مریم کو بھی اور فضل الرحمان کو بھی اللہ صحت دے. آئیں قومی اسمبلی میں بیٹھے, فضل الرحمان صاحب کے بچے ہیں, دوسرے لوگ ہیں, نون لیگ ہے, آگے لے کے چلیں. نہیں جاتا آپ سے عمران خان. اور دوسری بات جو کہنا چاہتا ہوں کہ ریفارمز ابھی کر لیں, پتہ ہی نہیں لگتا سال 1.5 سال رہ گیا جی. اقتدار میں دن چٹکی کی طرح گزرتے ہیں, اپوزیشن کا ٹائم لمبا ہوتا ہے. یہاں 14 مہینوں کے بعد حکومتیں ختم ہوئی ہیں, 18 مہینوں کے بعد حکومتیں ختم ہوئی ہیں, 20 مہینے میں حکومت ختم ہوئی ہے, 3 سال ہونے جا رہے ہیں. سو آئیں ریفارمز کریں, الیکشن کی کریں, پولیس کی کریں, ڈیولپمنٹس کی کریں, بلدیہ کی کریں. 10 میجر ریفارمز جو ہیں آ کے کریں, پھر اتنے میں الیکشن کا وقت آ جائے گا, الیکشن لڑیں, جس کو قوم منتخب کرے وہ. جی اچھا شیخ رشید صاحب, پارٹی کے بغیر پی ڈی ایم کیسی ہے, اور دوسرا کیا یہ حکومت کی کامیابی ہے یا کہ پی ڈی ایم کی ناکامی؟ نہ حکومت کی کامیابی ہے, نہ حکومت کا کوئی اس میں دخل ہے. یہ اپوزیشن کی نااہلی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو نااہلی نصیب کرے اور اسی نااہلی میں رہیں وہ. اور پیپلز پارٹی کے بغیر, پیپلز پارٹی کے بغیر ہی میں کہہ رہا ہوں. جی اچھا ماحول دینا بڑی اچھی بات ہے, خاص آپ بلا رہے ہیں. آپ نے شیخ رشید صاحب کو دیکھتے تھے کہ آپ ٹی وی پر بیٹھ کے ہاتھ دونوں پہ مختصر سوال کرو نا یار. آپ قریب کی بات کرتے تھے, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ شیخ رشید صاحب کو سوال کر یار. تقریر کے لیے میں آیا ہوں. مہنگائی پر آپ کا مہنگائی ہے, انشاءاللہ تعالی اس مہنگائی کو, اور آپ یہ جو کہہ رہے ہیں, میں احتساب کو نہیں دیکھ رہا, چینی کو یا اس کو کیا ہوتا ہے منی لانڈرنگ اور پیسوں کی شفٹنگ, اور یہ دیکھ رہے ہیں کیا نام ہے شہزاد اکبر صاحب. اس لیے مجھ سے, اور میں دیکھ رہا ہوں ایف آئی اے کو, لیکن مین ایشو چینی کا جو آپ اٹھا. بس یار ایک سوال ہو گیا بھائی. شکیل صاحب اس کو بھی دیکھیں. تھینک یو ویری گڈ کوشچن. اگر کابینہ میں رد و بدل ہو تو ہوتی رہتی ہے, وزیر ہوتا ہے, چاہے ادھر ہو یا ادھر ہو, اس وزارت میں ہو یا اس وزارت. میں بالکل نہیں ہوں, کسی میں نہیں ہوں, میں ٹھیک ہوں جس جگہ پہ ہوں. عمران خان سیاست کا بھی کپتان ہے, اس کے ساتھ کھڑا ہوں, اس کے ساتھ آیا ہوں, اس کے ساتھ جاؤں گا. جہاں وہ کہے کھیلو وہاں کھیلوں گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے انٹیریئر منسٹری 10 سال کا پاسپورٹ کر دیا غریب کے لیے. آپ بات کرتے ہیں, کسی نے سوچا ہے کہ ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 1 لاکھ شناختی کارڈ ایشو کر رہے ہیں. ایسی گاڑیاں لا رہے ہیں. ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں پاسپورٹ آفس اور نادرا کا دفتر بناؤں گا, اگر اللہ میرے کو منظور ہوا. اس کے بغیر کچھ نہیں. جی بیٹے, صحافیوں کے لیے اب میں ایک بات کرنا چاہوں گا. عامر یہاں آیا نہیں, بیمار ہے. عامر چاہتا تھا کہ صحافیوں کا اعلان بعد میں ہو اور سٹی میڈیا سٹی پہلے, دونوں کٹھے ہوں گا. دونوں کے کام تیار ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس رمضان میں آپ کو افطاری بھی دوں گا. اور راول پنڈی اور اسلام آباد کے صحافیوں جن کو پلاٹ نہیں ملا, مفت نہیں قیمت سے, اور تمام میڈیا چینلز کو جتنے پیمرا میں رجسٹرڈ ہیں سب کی میڈیا سٹی بنانے جا رہا ہوں, تاکہ سارے چینل ایک ہی جگہ ہوں, بجائے اس کے ایک ادھر ہے ایک F6 میں ہے, اور ان سے بھی پیسے لیں گے, مفت نہیں دیں گے ان کو. ایپ لا رہے ہیں جی, انشاءاللہ تعالیٰ صبح فیصلہ کریں گے. کورونا بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. اب بیٹھ جا یار, سارے سوال تو نے نہیں کرنے, تو کو بہت بڑا صحافی نہیں ہے, بیٹھ جا. اچھا کھڑا نہ رہا, بیٹھ جا, صوفہ رکھا ہے, کرائے پہ لائے ہیں آپ کے لیے. ٹاؤنوں کو میں نہیں جانتا, یہ میرا کام نہیں ہے, جن کا کام ہے ان کا. دیکھیں لاک ڈاؤن میرا کام نہیں ہے, NCOC کا کام ہے. میرا کام ہے جو وہ فیصلہ کریں. اگر وہ مجھے کہیں بلا وجہ نہیں, نہ میں کسی کی وزارت میں مداخلت کرتا ہوں,
نہ کسی کو اپنی وزارت میں مداخلت کرنے دیتا ہوں. اگر وہ مجھے کہیں میں امپلیمنٹ کراؤں گا. لاسٹ 3 کوشچن. دیکھیں آپ مجھ سے سوال بھی کر رہے ہیں اور جواب بھی کوئی دے رہے. کوئی کسی سے ناراض نہیں ہے. کیا ناراضگی ہے ہماری؟ ہم نے کسی سے کیا بانٹا ہے؟ یہ سارے لوگ اکٹھے ہوئے عمران خان کے خلاف ٹھس کر گئے, ٹینٹ فش ہو گئے. ہم نے تو نہیں کچھ کیا. ہم نے دیکھیں یہ کہہ رہے تھے ہم الیکشن نہیں لڑیں گے, ضمنی انہوں نے الیکشن لڑا. میں نے تو نہیں کہا لڑو. یہ کہہ رہے تھے ہم سینٹ کا الیکشن نہیں لڑیں گے, انہوں نے سینٹ کا الیکشن لڑا. میں نے تو نہیں کہا کہ سینٹ کا الیکشن لڑو. یہ کہہ رہے تھے جناب علی کہ لیڈر آف, ایک نے کہا میرا ہوگا, ایک نے کہا میرا اور تیرا میں کام پورا ہو گیا اور حکومت انشاءاللہ بہتر پوزیشن میں عمران خان کی. لاسٹ 2 کوشچن. میرا خیال ہے پورے ہو گئے ہیں. تھینک یو ویری مچ. یس آخری ایک اور ادھر سے بس. جی اچھا ٹھیک ہے. پانی کیا شکیل صاحب ٹھیک کرا دیں گے روزوں میں انشاءاللہ. لاسٹ کوشچن. سوال کر یار. کل ہم ایک ایسی ایپ بنا رہے ہیں FIA میں انشاءاللہ 18 سال سے افسر بیٹھے ہیں, ان سب کو اٹھائیں گے انشاءاللہ. کرپٹ افسر 20 سال سے بیٹھے ہیں FIA میں, ان کو اٹھائیں گے. اور نادرا میں اور دوسری جگہ جو شکایتیں ہوں گی عوام کو براہ راست وہ حق دیں گے کہ وہ ان کی شکایتیں کریں. جتنے لوگ باہر بیٹھے ہوئے تھے اتنے سالوں سے سب کو واپس ملا رہے ہیں. نئے انٹرویو ہو گئے ہیں, نئے افسر جا رہے ہیں. اب باقی قائد اعظم کی تصویر اس لیے نہیں لگائی کہ اس کے نیچے سے گزرا جائے, اس لیے لگائی ہے کہ اس کے افکار پہ کام کیا جائے اور قائد اعظم کے جو حقائق ہیں, جو اس کے اصول ہیں, اس کو عملی جامہ بنایا جائے. لاسٹ جی. اچھا شیخ صاحب اگلے جو 2.5 سال ہے 2-2.5 سال اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیسی ہوگی حکومت آپ کی؟ دیکھیں ایک آخری سال تو الیکشن کمپین کا ہوگا انشاءاللہ تعالی. ہمیں کام کرنا ہے. عمران خان نے لاسٹ سوال لمبا ہو گیا اس کا ٹکا ثانی کا. عمران خان نے کیبنٹ میں کہا ہے, عمران خان نے کور کمیٹی میں کہا ہے, عمران خان نے ترجمانوں کی میٹنگ میں کہا ہے, عمران خان نے پولیٹیکل کمیٹی میں کہا ہے کہ 1.5 سال رہ گئے ہیں, کام کریں. اور یہ وقت ہمارے پاس تھوڑا ہے, مقابلہ سخت ہے. اللہ کا شکر ہے کہ جو اپوزیشن عمران خان کے خلاف کھڑی ہوئی تھی وہ سیاسی طور پر ٹکڑے ہو گئی ہے. تھینک یو ویری مچ. کل انشاءاللہ سیف سٹی میں. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ سیف سٹی کے سارے کیمرے ٹھیک کرا دیے گئے ہیں. PDM میں PP اور نون لیگ جدا ہو گئے ہیں. عمران تو نہ ہٹا, یہ لوگ خود ہی پیچھے ہٹ گئے ہیں. فضل الرحمان اور دیگر قومی اسمبلی میں بیٹھیں, آئیں مل کر اصلاحات کر لیتے ہیں. کچھ دیگر خبریں بھی شامل کریں. بلیٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو بتائیں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا ٹویٹ لکھا, CEO کیمبرج کی جانب سے خط موصول ہوا ہے. O لیولز امتحانات 10 مئی سے شروع ہوں گے. خط میں امتحانات 15 کے بجائے 10 مئی سے لینے کی بات کی گئی ہے. اسٹیک ہولڈرز سے مشاورت کے بعد 10 مئی کی تاریخ پر اتفاق ہوا ہے. IGCSE کے امتحانات بھی 10 مئی سے ہی ہوں گے. پشاور کے تھانہ غربی میں طالب علم کی مبینہ خودکشی کیس میں گرفتار SHO اور محرر کو ضمانت مل گئی ہے. اس بارے میں مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہمارے نمائندے کامران علی سے. کامران علی, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, پشاور کے تھانہ غربی میں چند روز جو قبل ہے مبینہ طور پر 14 سالہ طالب علم شاہزیب نے خودکشی کی تھی, جس میں والدین کی درخواست پر SHO اور اس طرح محرر کو گرفتار کیا تھا. SHO اور محرر نے ایڈیشنل سیشن جج طاہر نظیم کی عدالت میں ضمانت کے لیے درخواست دائر کی تھی. آج عدالت نے ان کی درخواست منظور کرتے ہوئے جو ہے ضمانت دے دی اور دونوں ملزمان کو جو ہے 2 لاکھ روپے کے مشلقے جمع کرانے کے احکامات بھی جاری کر دیے. بہت شکریہ کامران علی. لاہور کے علاقے شاہ عالم مارکیٹ میں 2 گروپوں میں فائرنگ ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے. مزید تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے عتیق ملک سے. جی عتیق ملک, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ عتیق ملک سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. ناظرین کو اپڈیٹ کریں. لاہور کا علاقہ شاہ عالم مارکیٹ جہاں پر 2 گروپوں میں فائرنگ ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ 3 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں. لاہور کا علاقہ شاہ عالم مارکیٹ جہاں پر 2 گروپوں میں فائرنگ ہو گئی. خبریں اور بھی شامل کریں گے لیکن بریک کے بعد. دیکھتے رہیے آج نیوز.
सांप कांटे की वैक्सीन न मिलने पर 10 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। बुरसा ने लाश सड़क पर रखकर मेहरान हाईवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। बुरसा का कहना है कि सांप ने बच्चे को गुज़िश्ता रोज काटा, जगह जगह मारे मारे फिरते रहे, लेकिन कहीं भी वैक्सीन न मिली। वैक्सीन न मिलने से बच्चा जाँ बहक हुआ। और अब देखते हैं दीगर बैनुल अक़वामी खबरें। मोदी बांग्लादेश में तबाही और बर्बादी की दास्तान छोड़ गए। एहतजाज और हंगामों का सिलसिला खत्म न हुआ। पुलिस तशद्दुद से 3 रोज में 11 अमवात और दर्जनों जख्मी हुए। अमेरिका की मुतादिद रियासतों में नस्ल परस्ताना तशद्दुद के खिलाफ मुजाहरे जारी हैं। मुजाहिरीन ने एशियाई शहरियों पर हमले के खिलाफ एहतजाज किया। टोरंटो में भी एशियाई शहरियों से यकजहती के लिए रैली निकाली गई। और चीन में 2 हफ्तों के दौरान दहाई का बदतरीन रेत का तूफान। दारुल हुकूमत बीजिंग रेत से अट गया। नीला आसमान खाकी रंग में बदल गया। तेज हवाओं और धूल मिट्टी से निजाम जिंदगी शदीद मुतासिर, शहरी परेशान हो गए। इंतजामिया ने एहतियात की हिदायत कर दी। वन चैंपियन लुइस हैमिल्टन ने सीजन की पहली रेस बहरेन ग्रां प्री जीत ली। हैमिल्टन ने मैक्स वॉल्सप्रिट को दिलचस्प और सनसनीखेज मुकाबले के बाद पीछे छोड़ते हुए सबसे पहले फिनिश लाइन अबूर की। यह हैमिल्टन के कैरियर की रिकॉर्ड 96वीं कामयाबी है। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में नूर रियाज फेस्टिवल की रौनकें अपने जोबन पर हैं। फेस्टिवल से पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद लुत्फ अंदोज हो रही है। रियाज से ज़काउल्लाह मोहसिन की रिपोर्ट देखते हैं। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में रंग और नूर की बहार। नूर रियाज फेस्टिवल पूरे आबोताब के साथ जारी। देव हैकल और लेजर गाइडेड लाइट से फेस्टिवल जगमगा उठा। पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद फेस्टिवल से महजूज हुई। सऊदीया में जिस तरह नूर रियाद में इन्होंने बहुत ही जबरदस्त तरीके से इसको एक शो पेश किया है और उसमें उर्दू का आना बहुत ही जबरदस्त और हमारे लिए एज ए पाकिस्तानी ये हमारे फख्र की बात है। रियाज के 13 मुख्तलिफ मुकामात पर रोशनी के फन पारे सजाए गए। ये इवेंट 3 अप्रैल तक जारी रहेगा।